अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त हम नापा के अंदर मौजूद हैं और यहाँ पे ज़िया मुहिउद्दीन साहब को खिराज तहसीन पेश करने के लिए 3 रोज़ा फेस्टिवल का इनेकाद किया गया है। और ज़िया मुहिउद्दीन किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, एक बहुत बड़े फ़नकार, बहुत बड़े कलाकार और बहुत बड़े पढ़नत जो करते थे, मज़ामीन को पढ़ते थे और उनका तहतुल लफ्ज़, उनका अदायगी का तरीका दुनिया भर में मशहूर था। उर्दू के बहुत ही खूबसूरत पढ़ने वाले थे ज़िया मुहिउद्दीन साहब। आइए आज उनके याद में जमा होने वाले लोगों से उनके हवाले से तासुरात लेते हैं। थैंक यू। जी मैडम, ज़िया मुहिउद्दीन साहब को कैसे याद करती हैं, क्या यादें हैं? देखिए, ज़िया साहब जब मैंने इस इंस्टीट्यूट में मैंने दाखिला लिया था तो मैंने ज़िया साहब का नाम ही सुन कर लिया था और ये बहुत बड़े आइकॉन थे और मेरा ख्याल है कि अभी तक पाकिस्तान में इनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। इनके लिए तो मैं कहती हूँ गवर्नमेंट जितने भी अवार्ड्स हैं बहुत कम है और अभी हमें समझ नहीं आ रही कि इनके बगैर नापा का क्या होगा। इट्स अ बिग लॉस, ही वाज अ बिग आइकॉन, अ बिग सेलिब्रिटी, इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड नॉट ओनली इन पाकिस्तान बल्कि आप अमेरिका, यूके वगैरह आप जहाँ पे देखिए इनका बहुत बड़ा नाम है। आई थिंक इनका इतना बड़ा लॉस है कि अभी तक हमारा नापा के जो स्टूडेंट्स हैं, पूरी फैकल्टी, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, आई थिंक वो अभी तक सदमे में है कि अब हम करेंगे क्या। Being someone who could witness his perfection since 18 years, literally मैं सुबह ही हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनसे बात कर रही थी तो मैं यही कह रही थी कि हम चाहे उनसे कोई 3 महीने पहले मिला हो या हम 18 वर्षों से जानते देखते उनके स्टूडेंट्स, सबसे वो अपनी ज़ात का हिस्सा बराबर बांटते रहे थे। तो यादें तो बहुत हैं और सिर्फ एक बात रह गई है अब कि जिस जिम्मेदारी को वो महसूस करते थे वो अब हमें भी महसूस हो रही है उनके जाने के बाद। मैं पहले अपना तारुफ करा दूँ। अतहर अब्बास, फर्स्ट बैच ऑफ नेपा। ज़िया साहिब के बारे में एक बहुत ही छोटा आखिर से स्टूडेंट, उनके बारे में क्या कहूँ। जब नेपा अभी बना भी नहीं था, ओपनिंग भी नहीं हुई थी, तो मैं ज़िया साहब से आके मिला था 6 महीने पहले। बहुत सारी बातें उनसे मैंने की, जबकि मैं रेडियो भी कर रहा था, वॉइस ओवर भी कर रहा था, टीवी भी चल रहा था, थिएटर भी चल रहा था। तो बहुत सारी बातों के बाद उन्होंने कहा कि अतहर अब्बास साहब हमारे बहुत काम आ सकते हैं। ये जुमला जब उन्होंने दिया ना तो एक नई और ताकत, तवानाई आई। मैं इस्लामाबाद से कराची एक मेडिकल कॉन्फ्रेंस के लिए आई थी। जब मैं तकरीबन 10 साल की थी उस वक्त भी डिफरेंट कैसेट्स ख़रीद के टेप रिकॉर्डर पे लगा के ज़िया साहब की नरेशन सुनते थे और उनसे बोलना सीखा उर्दू। आई वॉज अ वोरेशियस रीडर और जब आप रीडिंग करते हैं तो आपको तलफ़ुज़ और अदायगी तो नहीं आती, आपको अल्फाज और नसर पढ़ के अल्फाज का तो पता लगता है, लेकिन अदायगी के लिए मैं उनके कैसेट सुनती थी। उसमें मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, पतरस बुखारी, इब्न इंशा, जो भी उन्होंने नरेशंस किए वो सब सुने। और अभी मैंने उनका पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल और फेस्टिवल दोनों के टिकट्स ख़रीदे हुए थे लाहौर में। और जब मैं लाहौर पहुंची पाकिस्तान लिटरेचर फेस्टिवल के लिए तो वहाँ जाके मालूम हुआ कि उनकी अलील है और हस्पताल में दाखिल हैं। फिर भी हम दुआ करते रहे कि बेहतर हो जाएं, क्योंकि मैंने उनको अनफॉर्चुनेटली कभी लाइव नहीं सुना था और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी और आई वाज एंशियसली वेटिंग टू हियर हिम लाइव, बट अनफॉर्चुनेटली। ज़िया मुहिउद्दीन साहब, मैं यहाँ का 3rd बैच का एलुमनाई हूँ नापा का और ज़िया साहब की ज़ेर सरपरस्ती मैंने तालीम हासिल की। इसके अलावा जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा बेहतरीन यादगार है वो यही है कि मैं लाइब्रेरियन के तौर पे नापा में जॉब कर रहा हूँ और ज़िया साहब की बदौलत ही यहाँ नौकरी मिली थी और 1.5 साल तकरीबन मैंने ज़िया साहब के अंडर काम किया है। किताबों का ज़िया साहब को बहुत शौक़ था और उसकी रखवाली मैं करता हूँ, अभी भी करता हूँ। और ज़िया साहब से जो मोहब्बत है बस वो यही थी कि बस कोई भी डार्ट हो या कोई भी ऐसी चीज़ हो या कोई काम हो तो बुला लिया करते थे। किसी किताब को मंगवाना हो या क्या उसके अंदर चेंजेस करने होते थे, वो सब कामों के लिए ज़िया साहब अक्सर बुलाते थे। परफॉर्मेंस उनके अंडर की है, प्लेस किए हैं। आपको हर तरफ से एक ही पुकार आई होगी कि ज़िया साहब जैसा कोई और दूसरा हो ही नहीं सकता और इनकी सर्विसेज जो हैं अपने मुल्क के लिए, लोगों के लिए
यहाँ आप खड़े इस वक्त इंटरव्यू ले रहे हैं, वो लातादाद, अनलिमिटेड, और इनसे हर किसी ने, क्या कहूँ, सीखा है, आखिरी वक्त तक सीखा है। और ज़िया साहब ये है, लम्या, इन जैसे बेशुमार लोग हों, इनके स्टूडेंट्स अपने आप को बहुत लकी समझें कि उन्होंने लेजेंड से सीखा है, और जिस तरह सीखा है उसी तरह वो आगे वो नॉलेज पास करें। एक जहत, एक एहसास शख्सियत थे। हमने उनको देखकर, बचपन से जब से उनको देखा, उनको देखकर हमने बोलना सीखा। मैं खुद भी होस्ट करती हूँ प्रोग्राम, लेकिन हमारे पीछे दरहकीकत हमारे लाशऊर में ज़िया साहब ही छुपे होते थे। जिस तरह उनकी उर्दू थी, जिस तरह तलफ़ुज़ था, जिस तरह अदायगी थी, सदियों बाद ऐसे लोग पैदा होते हैं। वो कहते हैं ना कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। जितना भी अल्फाज के ख़जाने लुटा दें, उनको खराज तहसीन पेश करें, कम है। उनके साथ ही हम बड़े हुए, उनके साथ ही हम बूढ़े हुए। हमारे जितना भी टेस्ट है, ज़ौक़ है, उसमें ज़िया मोइनुद्दीन का बहुत हाथ है। उनका जो, जैसे वो कहते थे कि उर्दू को सही तलफ़ुज़ से बोलना चाहिए, तो वो असल चीज़ वही है कि उर्दू बोली जाए तो उसके अल्फाज भी दुरुस्त हों। तो ये जो टेस्ट और ज़ौक़ उनका था ना, हम उनके बहुत मददार हैं। ज़िया साहब का क्या कहना है जनाब, हम तो बस उनसे इतने इंस्पायर हुए हैं हमेशा से। उस वक्त से जब वो ज़िया मोइनुद्दीन शो करते थे, फिर उनको मैंने उनकी फ़िल्मों में भी देखा, जो जैसे वो लॉरेंस ऑफ अरेबिया में और खार्तूम में बड़े अच्छे कैरेक्टर्स किए थे उन्होंने। शेक्सपियर का के प्लेज़, यानी इतनी हमाजहत शख्सियत मैंने नहीं देखी। और ये जो सदाकारी और अदाकारी है उनकी, उसका कोई जवाब नहीं है। बहुत से लोगों ने नकल करने की कोशिश की है, मगर वो बात तो सवाल ही नहीं पैदा होता। ज़िया साहब का जो अंदाज़ बयां था और उनका बोलने का अंदाज़, उनकी आवाज़, उसकी तारीफ़ जो है वो अलग से कोई कर नहीं सकते, क्योंकि टॉप हमारे जो है वो उनमें जो है वो अपनी फील्ड में और हर चीज़ में वो ख़ुद एक इंस्टीट्यूट थे, तो उनकी तारीफ़ अलग से तो कुछ नहीं की जा सकती थी, क्योंकि जो है वो ख़ुद एक जो है वो इंस्टीट्यूट की हैसियत रखते थे। अलबत्ता जो है वो उनको अभी भी जो नौजवान हैं वो भी अगर उनको सुने, तो मैं ये बात दावे से कह सकता हूँ कि उनके जाने के बाद भी वो उनके उतने ही बड़े फ़ैन होंगे जो लोग जो है वो उनकी ज़िंदगी में उनके जितने बड़े फ़ैन थे। कोई ख़ास वाक़या याद हो उनके साथ गुजारा वाला? बहुत सारी बातें हैं, तो आई वुड प्रेफर टू टॉक अबाउट हिज कमिटमेंट, जो उनकी ख़वास थे, जो उनकी जो ट्रेड्स थी, जैसे वक्त के पाबंद हैं। या मैं सबसे ज़्यादा जिस चीज़ से इंस्पायर होती थी वो उनका फोकस था, जो उनकी चाल से नज़र आता था। चाहे तो मेरी कोशिश होती थी कि मैं ज़िया साहब के आने से पहले आ जाऊं, ताकि मैं देख सकूं कि आज ज़िया साहब किस धुन में अपनी गाड़ी से उतर के दफ्तर की तरफ गए। यादगार वाक़या जो अभी जो मेरे माइंड में आ रहा है ना, वो इतना खुशगवार नहीं है। आर्ट्स काउंसिल में उनका एक प्रोग्राम हम सुन रहे थे, और वो यूसुफ़ी साहब की किताब पढ़ रहे थे, तो सडनली उनको वो जो कोलैप्स हो जाते थे ना थोड़े, तो वो वहाँ पे हो गया था। तो ये एक्चुअली अनाउंस्ड कि मुझे ये हो रहा है, और ये 25 साल में ये मुझे चौथी दफ़ा हो रहा है, और मुझे बस हो रहा है। और इतने में somebody held him, और वो तो the whole hall was like, it was pin drop silence. Everybody was so respectful to him कि किसी ने कुछ भी गड़बड़ नहीं की। Everybody was respectfully sitting there for him to leave. बहुत प्यार, बहुत मोहब्बत से, शफ़क़त से पेश आते थे। एक वाक़या अगर आपका टाइम हो तो मैं देता रहा हूँ कि वो मुझे इस एंट्रेंस से मेरे कांधे पे हाथ रख के अपने चैम्बर पे लेके जाते थे। तो एक दफ़ा, ये उस ज़माने की बात है जब ओपनिंग को हुए 6-7 महीने 8 महीने हुए थे, तो एक साहब ने आके मुझसे कहा कि आप ज़रा ज़िया साहब के साथ ये काम करवा दें, कोई उनका चेक या उनकी जॉब का मसला था। तो मैंने कहा कि आप जाके ज़िया साहब से ख़ुद क्यों नहीं कह देते? कहने लगे नहीं, बाप बेटों की बातें ज़्यादा समझते हैं। मैंने कहा कौन बाप, कौन बेटे? कहने लगे आप उनके बेटे हैं ना। मैंने कहा नहीं। मैंने कहा वो मेरे बाबा नहीं है। कहने लगे हमने आज तक किसी के कांधे पे हाथ रखकर यहाँ से दरवाजे से चैम्बर तक जाते हुए नहीं देखा, आपको अमूमन हम देखते हैं। मैंने कहा ये उनकी बड़ाई है
کہ مجھ جیسے خاکسار کے اوپر انہوں نے ہاتھ رکھا اور وہ مجھے لے کے جا رہے ہیں. پھر انہوں نے ایک دفعہ کہا تھا, میرا باہر جانے کا ارادہ ہو رہا تھا, تو انہوں نے کہا کہ اطہر عباس نہ تو میں تمہیں باہر جانے دوں گا, نہ ٹی وی, نہ ریڈیو, نہ تھیٹر کرنے دوں گا جب تک کہ تم ڈپلوما نہ کر لو. آپ کی آواز میں بھی ان کی آواز کی مواصلت نظر آتی ہے. مجھے خوشی ہے کہ آپ نے اس خاکسار کو اس بات سے مجھے کہا, کنیکٹ کیا, تقویت ملی. الفاظ زبان ان کے الفاظ تو بس یہی کہتے تھے کہ اطہر عباس جو ہیں لیٹ نہیں ہو سکتے بھائی, یہ گھڑی جو ہے اس کو ٹھیک کرو, یہ 5 منٹ آگے ہے, یہ 5 منٹ پیچھے ہے. اتنا وہ ٹائم دیکھتے تھے کہ اطہر ادھر 3 بجتے تھے, ادھر میرا دروازہ کھلتا تھا کلاس کا. میں بتلا نہیں سکتا کہ وہ کیا تھے ہمارے لیے. اب ان کی یادیں رہ گئیں, اب ان کی باتیں رہ گئیں, اور ہماری پوری کوشش رہے گی کہ ان کا کام, ان کی چیزیں ہم آگے منتقل کرتے رہیں, کیونکہ ان کی کمی ختم ہو نہیں سکتی, صدیوں میں نہیں پیدا ہو سکتے, صدیوں میں نہیں پیدا. جی واقعہ اس لیے یاد ہے کہ جب میرا پہلا دن یہاں پہ تھا تو یہ ہماری پیانو کلاس کے درمیان سے گزرے, اینڈ آئی واز شاک لائک ہی واز جسٹ اسٹینڈنگ ود می, اور ایک اتنا بڑا آدمی میرے ساتھ آ کے کھڑا ہو جائے, اور میں نے فوراً موقع دیکھا اور تصویر کھنچوائی. مطلب کہ میرے لیے اور میری فیملی بھی اتنی خوش تھی کہ آپ نے ضیاء صاحب جیسے اتنے بڑے آدمی کے ساتھ تصویر کھنچوائی, اور میرے لیے بھی بہت بڑا آنر تھا کہ اتنا بڑا آدمی ایک اسٹوڈنٹ کے ساتھ کھڑا ہے. میں کیا کہوں, سب سے بڑی میری یاد یہ ہوگی کہ اس عمر میں نے ضیاء صاحب کی ایڈمیریشن اور انسپریشن ہی سے میں نے ناپا کو گریجویٹ کیا ہے, اور ان کے ہی ہاتھ سے میں نے اپنا سرٹیفکیٹ 2 ہفتے پہلے, یعنی یہ سمجھیے 31 جنوری کو ہمیں سرٹیفکیٹ ضیاء صاحب سے. ان کے ساتھ بہت ساری میری نشستیں ہوئیں, اور ان کے وہ جو قاف اور کاف کے تلفظ, آرٹس کونسل میں بہت بار ملاقات ہوئی, اس کے علاوہ ناپا میں بھی کئی بار ہوتی رہی. تو مجھے جو سب سے اچھی بات, اس کے علاوہ عام سی چیز کو جس طرح ان کے بولنے کا انداز تھا, ہر عام سی تحریر کو وہ خاص بنا دیتے تھے. بہت اچھے انسان, بہترین انسان. تو آپ نے تو انہیں بطور استاد بھی دیکھا اور بطور باس بھی دیکھا, تو کیا فرق تھا اور کیا محبت تھی بطور باس اپنے امپلائیز کے ساتھ؟ تھوڑا بندہ سخت ہو جاتا ہے. ضیاء صاحب کی شفقت ہم کبھی نہیں بھول سکتے. میں نے کبھی ان کے مزاج میں برہمی ایسی ہوتی ہے نا کہ جیسے کہ مطلب آپ کوئی غلطی کر دیتے ہیں, ایک ڈانٹ ہوتی ہے, وہ ڈانٹتے نہیں تھے, وہ سمجھاتے اس طرح تھے کہ لگتا تھا کہ ہم نے غلطی کی ہے اور ہم اس کو سدھار لیں گے. ان کا ہمیشہ سے ایک انداز ہوتا تھا کہ اس طرح نہیں, آپ اس طرح کر لیں. سمجھ رہے ہیں میری بات, آپ سمجھ رہے ہیں, یہ انداز ان کا کبھی بھلایا نہیں جا سکتا. اور اکثر ان کے پاس جب میں جایا کرتا تھا تو وہ ایک چیز ہمیشہ یہی سمجھاتے تھے کہ چیزوں کی ترتیب اسی طرح ہی ہے جیسے کہ آپ اپنے مزاج میں کوئی ترتیب رکھتے ہیں. آپ کا کہنا, آپ کا بولنا, وہ نظر آنا چاہیے کہ آپ کی تربیت کہاں سے ہوئی ہے. ہماری شخصیت دوسروں سے مختلف اس لیے ہے کہ ہماری تربیت میں, ہمارے مزاج میں ضیاء محی الدین صاحب نے سب کچھ گھول کر ڈالا, تلفظ سے لے کر ادائیگی تک. وہ سفر ہے تو جملہ چھوٹا سا, لیکن وہ سفر بہت طویل تھا. ہم کچھ نہیں جانتے تھے, ہمیں بولنا بھی نہیں آتا تھا, ہم کو کہنا بھی نہیں آتا تھا, لیکن ضیاء صاحب کی بدولت ہمارا مزاج, ہمارے کہنے کا انداز, وہ دنیا جب سنتی ہے تو کہتی ہے. آپ ان کے شاگرد ہیں. آئی تھنک ضیاء صاحب کا رویہ یکساں تھا. میرا خیال ہے وہ کبھی بھی نہیں یہ سوچتے تھے کہ میں گرو ہوں یا میں باس ہوں. وہ بس ایک وہ باغ کی حفاظت کرنے والا ایک مالی تھے, اور وہ لڑ بھی جائیں گے اگر آپ نے پودوں کے ساتھ کچھ چھیڑخانی کی, اور ان کو دکھ بھی ہوگا اگر کسی نے ان کی آبیاری کیا ہوا پودا جو ہے اس کو مسل دیا. تو رنج, دکھ, غصہ, ہر چیز کا اظہار کرنے میں بہت یعنی
he was a family to everyone. اور بس یہی ہے. آئی ایم فرام میوزک, آئی ایم ناٹ فرام تھیٹر. مگر ان کا جو انٹریکشن ہمارے میوزک اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی تھی, ہماری ڈیلی ان سے انٹریکشن ہوتی تھی, اور ہمیں کوئی پرابلم ہو, ہمارا کوئی فیسٹیول ہو رہا ہوتا یا کوئی پرفارمنسز وغیرہ ہوتی تھی, ہم ہمیشہ ان کے پاس گائیڈنس اور ایڈوائس کے لیے جاتے تھے. اب ہم لوگ بھی اتنے کنفیوزڈ ہیں, اب ہمارا بنے گا کیا. میں نے ان کے ساتھ 3.5 سال پڑھا ہے, اور رویہ کیا مطلب کیا میں کہوں, استاد, باپ, بے حد شفیق, بے حد محبت سے, بے حد احترام سے, ہمیشہ آپ کر کے بات کرنے والوں میں سے, اور بہت اچھے انداز سے اردو سکھانے کی کوشش کرتے تھے, اور اپسیٹ ہوتے تھے اگر کوئی غلط اردو بول دے تو بہت اپسیٹ. بلکہ ان کا کہنا یہ تھا کہ جو بھی لینگویج بولو, انگریزی بولو تو وہ اچھی ہونا چاہیے, اردو بولو تو وہ ہونا چاہیے. بلکہ وہ تو یہاں تک یہ کہتے تھے کہ انگلش میں اردو نہ ملاؤ, اردو میں انگلش نہ ملاؤ. مجھے سب سے بڑھ کر جو انہوں نے مجھے کریڈٹ دیا تھا وہ میں شیئر کرنا چاہوں گا. حبیب ماموں کی ریہرسل ہو رہی تھی, چیخوف کا لکھا ہوا انکل وانیا پلے, اردو ترجمہ اس کا حبیب ماموں. اس میں طلعت حسین صاحب, انجم ایاز صاحب, راحت کاظمی صاحب, نائلہ جعفری صاحبہ مرحومہ, ذہین طاہرہ صاحبہ مرحومہ, جہاں راہی صاحبہ, جہاں اتنے تھے وہاں ضیاء صاحب نے مجھے بیک اسٹیج پہ کام دیا. ایک دن پراپ لانے میں 4 سیکنڈ کا وقفہ آ گیا, تو انہوں نے بہت تھوڑا سا انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا. ریہرسل ختم ہوئی, اس کے بعد مجھے بلایا, اطہر عباس ذرا آپ آئیے. میں کھڑا ہوا تو کہنے لگے تم سے دیر کیوں ہو گئی. میں نے کہا سر پیچھے گرین روم کی لائٹ کسی نے آف کر دی تھی اور کوئی میز سامنے آ گئی تھی تو میں لانے میں ٹائم لگ گیا. 3 باتیں جو انہوں نے کہیں وہ شاید کسی کے لیے نہیں کہی ہوں گی. انہوں نے کہا کہ اطہر عباس سے غلطی نہیں ہو سکتی, دوسرے نیپا کو اطہر عباس پہ فخر ہے, اور تیسرے یو آر این ایکٹر. یہ میں سن کے لرز گیا. اس کے بعد پھر 5-6 مہینے 7 مہینے پھر ان کے چیمبر میں جاتا ہوں. میں نے کہا سر آپ نے یہ 3 باتیں کہی تھی کہ تم سے اطہر عباس سے غلطی نہیں ہو سکتی. ہاں کہا تھا. میں نے کہا نیپا کو اطہر عباس پہ فخر ہے. ہاں کہا تھا. میں نے کہا آپ نے ایک تیسرا جملہ کہا تھا کہ یو آر این ایکٹر. ہاں کہا تھا. میں نے کہا پیپر پہ لکھ کے دے دیجیے. انہوں نے پیپر لیا, پیج لیا, اس پہ لکھا کہ اطہر عباس یو آر این ایکٹر, اس پہ اپنی سگنیچر کی اور ڈیٹ ڈالی. میں سمجھتا ہوں اس سے بڑی میرے پاس کوئی سند نہیں ہے. اچھا, آخری وقت میں بھی ضیاء صاحب کے حوالے سے ہاسپٹل جانا ہوا, ملاقات ہوئی, کوئی ایسا واقعہ؟ جی ہاں, جب گروپ میں یہ پتہ چلا کہ ان کی طبیعت ناساز ہے اور بلڈ کی ضرورت ہے اور او پازیٹیو خون کی ضرورت ہے, تو میرا چونکہ او پازیٹیو ہے میں سیدھا نارتھ سٹی گیا اور جا کے ان کو کہا کہ خون کے لیے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ تمہارا چونکہ ویٹ 50 ہے اس لیے نہیں لے سکتے ہیں. میں نے کہا ایک قطرہ لے لو شخص کے لیے یار, کچھ تو کر لیں ان کے لیے. کچھ نہیں کر سکتے, لیکن بس